बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबू अलास दोस्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, मैं अपने लिए आपकी बड़ी बेटी ज़ैनब का रिश्ता मांगने आया हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इनकी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं कर सकता। घर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा, तेरी खाला के बेटे ने तेरा नाम लिया है, क्या तुम इस पर राज़ी हो? हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का चेहरा सुर्ख हुआ और मुस्कुराईं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बाहर तशरीफ़ ले गए और अबुल आस बिन रबी का रिश्ता ज़ैनब के लिए कबूल कर लिया गया। यहाँ से मोहब्बत की एक दास्तान शुरू हुई। अबुल आस ने ज़ैनब का बेटा अली और बेटी इमामा पैदा हुए। फिर आजमाइश शुरू हो जाती है क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल हुई। आप अल्लाह के रसूल बन गए। अबुल आस कहीं सफ़र में था। जब वापस आया तो बीवी इस्लाम कबूल कर चुकी थी। जब घर में दाखिल हुआ तो बीवी ने कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अजीम खबर है। ये सुनकर वो उठकर बाहर निकलता है। ज़ैनब खौफज़दा होकर इसके पीछे पीछे बाहर निकलती है और कहती है, मेरे अब्बू नबी बन गए हैं और मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। और अबू अलास कहने लगा, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? इन दोनों के दरमियान एक बड़ा मसला पैदा होता है जो अकीदे का मसला था। ज़ैनब मैं अपने अब्बू को झुठला नहीं सकती, वो तो सादिक और अमीन है। मैं अकेली नहीं, मेरी माँ और बहनें भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। मेरे चचाज़ाद भाई अली इब्ने तालिब भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। मेरे चचाज़ाद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी मुसलमान हो चुका है। तेरे दोस्त अबू बकर भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अबू अलास कहने लगे, मैं नहीं चाहता कि लोग ये कहेंगे कि अपनी कौम को छोड़कर दिया, अपने आबा-ओ अजदाद को झुठलाया। तेरे अब्बू को मलामत नहीं करता हूँ। बहरहाल अबुल आस ने इस्लाम कबूल नहीं किया। यहाँ तक कि हिजरत का ज़माना आ गया और ज़ैनब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुझे अपने शोहर और बच्चों के साथ रहने की इजाज़त देंगे? रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शोहर और बच्चों के पास ही रहो। वक्त गुजरता गया और दोनों अपने बच्चों के साथ मक्का में ही रहे। यहाँ तक कि ग़ज़वा बदर का वाक़या पेश आया और अबुल आस कुरैश की फ़ौज के साथ अपने ससुर के खिलाफ लड़ने के लिए रवाना हुआ। ज़ैनब खौफज़दा थी कि इसका शोहर अब्बाजान के खिलाफ जंग लड़ेगा, इसलिए रोती हुई कहती थी, ऐ अल्लाह, मैं इसे दिन से डरती हूँ कि मेरे बच्चे यतीम हों या अपने अब्बू को खो दूँ। अबुल आस बिन रबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बदर में लड़े। जंग खत्म हुई तो दामाद ससुर की कैद में था। खबर मक्का पहुंच गई कि अबुल आस जंगी कैदी बनाए गए। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पूछती हैं कि मेरे वालिद का क्या बना? लोगों ने बताया कि मुसलमान तो जंग जीत गए। इस पर हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सजदा शुक्र अदा किया। फिर पूछा, मेरे शोहर का क्या हुआ? लोगों ने कहा कि उसको उसके ससुर ने जंगी कैदी बनाया। हजरत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैं अपने शोहर का फ़िदिया भेज दूँगी। शोहर का फ़िदिया देने के लिए हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास कोई कीमती चीज़ ना थी, इसलिए अपनी वालिदा उम्मुल मोमिनीन खदीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हार अपने गले से उतार दिया और अबू अल आस बिन रबी के भाई को देखकर अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक-एक कैदी का फ़िदिया वसूल करके इनको आज़ाद कर रहे थे। अचानक अपनी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हार पर नज़र पड़ी तो पूछा कि किसका फ़िदिया है? लोगों ने कहा, ये अबुल आस बिन रबी का फ़िदिया है। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और फरमाया कि ये तो खदीजा का हार है। फिर खड़े हो गए और फरमाया, ए लोगों, ये शख्स बुरा दामाद नहीं, क्या मैं इसको रिहा कर दूं? अगर तुम इजाज़त देते हो तो इसका हार इसको वापस कर दूं। लोगों ने कहा, क्यों नहीं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हार अबू अल आस को थमा दिया और फरमाया, ज़ैनब से कहो कि खदीजा के हार का ख्याल रखे। फिर फरमाया, ए अबू अल आस, क्या मैं तुमसे तन्हाई में कोई बात कर सकता हूँ? उनको एक तरफ ले जाकर फरमाया, ए अबू अल आस, अल्लाह ने मुझे काफिर शोहर और मुसलमान बीवी के दरमियान जुदाई करने का हुक्म दिया है।
اس لیے میری بیٹی کو میرے حوالے کر دو۔ ابو الاس نے کہا جی ہاں۔ دوسری طرف زینب شوہر کے استقبال کے لیے گھر سے نکل کر مکہ کے داخلی رستے پر ان کی راہ دیکھ رہی تھی۔ جب ابو الاس کی نظر اپنی بیوی پر پڑی تو فوراً کہا میں جا رہا ہوں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہاں؟ ابو الاس میں نہیں، تم اپنے باپ کے پاس جانے والی ہو۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیوں؟ ابو الاس نے کہا میری اور تمہاری جدائی کے لیے جاؤ، اپنے باپ کے پاس جاؤ۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم میرے ساتھ جاؤ گے اور اسلام قبول کرو گے۔ ابو الاس نے کہا نہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کو لے کر مدینہ منورہ چلی گئی، جہاں 6 سال کے دوران کئی رشتے آئے، مگر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول نہ کیے اور اسی امید سے انتظار کرنے لگیں کہ شاید شوہر اسلام قبول کر کے آئے۔ 6 سال بعد ابو الاس ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام کے سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران راستے میں صحابہ کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کیا اور ساتھ مدینہ لے گئے۔ مدینہ جاتے ہوئے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان کے گھر کے بارے میں پوچھا۔ فجر کی اذان کے وقت حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے دروازے پر پہنچی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان پر نظر پڑتے ہی پوچھا کیا اسلام قبول کر چکے ہو؟ ابو الاس نے کہا نہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں، خالہ زاد کو خوش آمدید، علی اور امامہ کے باپ کو خوش آمدید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی تو مسجد کے آخری حصے سے آواز آئی کہ میں ابو الاس بن ربی کو پناہ دیتی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگوں نے سن لیا جو میں نے بھی سنا؟ سب نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو الاس میرا خالہ زاد ہے اور میرے بچوں کا باپ ہے، میں ان کو پناہ دیتی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول کر لی اور فرمایا اے لوگو، یہ برا داماد نہیں، اس شخص نے مجھ سے جو بات کی سچ بولا اور جو وعدہ کیا وہ نبھایا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے اور یہ اپنے شہر چلا جائے، یہ مجھے پسند ہے۔ اگر نہیں چاہتے ہو، یہ تمہارا حق ہے اور تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں ملامت نہیں کروں گا۔ لوگوں نے کہا ہم اس کا مال واپس کر کے اس کو جانے کی اجازت دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے زینب، تم نے جس کو پناہ دی ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں۔ اس پر ابو الاس حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا اے زینب، ان کا اکرام کرو، وہ تیرا خالہ زاد اور بچوں کا باپ ہے، مگر یہ تمہارے قریب نہ آئے کیونکہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ گھر جا کر ابو الاس بن ربی سے کہا اے ابو الاس، جدائی نے تجھے دھکا دیا ہے، کیا اسلام قبول کر کے ہمارے ساتھ رہو گے؟ ابو الاس نے پھر کہا نہیں، اپنا مال لے کر مکہ روانہ ہو گیا۔ جب مکہ مکرمہ پہنچا تو کہا اے لوگو، کیا کسی کو کوئی مال میرے ذمے ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ تمہیں بدلہ دے، تم نے بہتر وعدہ نبھایا۔ ابو الاس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد مدینہ روانہ ہوئے اور جب مدینہ پہنچے تو پھر فجر کا وقت تھا۔ سیدھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پناہ دی اور آج میں کہنے آیا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ابو الاس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رجوع کی اجازت دیتی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو الاس کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا آؤ میرے ساتھ۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر لے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ تمہارا خالہ زاد محافظ آیا ہے، تم سے رجوع کی اجازت مانگ رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ سرخ ہوا اور مسکرائی۔ عجیب بات یہ ہے کہ اس واقعہ کے صرف 1 سال بعد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا۔
जिस पर अब्बू अलास ज़ारो कतार रोने लगे हत्ता के लोगों के सामने और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके सर पर हाथ फेर कर तसल्ली देते। जवाब में अब्बू अलास कहते, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बगैर दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकता। और 1 साल के बाद ही अब्बू अलास भी इंतकाल कर गए। दुआ दादा की वफ़ात के बाद सरवरे कायनात रहमत आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की ज़िम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब पर आ गई। इस वक्त हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 8 साल 8 माह थी। हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे। 25 साल की उम्र तक हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अबू तालिब के साथ उनके घर में रहे। जैसे जैसे हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोअज़्ज़ात रोनमा होते गए तो हज़रत अबू तालिब की मोहब्बत में इजाफ़ा होता गया। हज़रत अबू तालिब माली लिहाज से बहुत ही कमज़ोर थे, लेकिन जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू तालिब के दस्तरख़्वान पर बैठना शुरू किया तो इनके दस्तरख़्वान में ऐसी बरकत आ गई कि थोड़ा सा खाना भी पूरे ख़ानदान के लिए काफ़ी हो जाता। जब कभी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पर ना होते तो सब खाना खाने के लिए दस्तरख़्वान पर बैठ जाते थे। तो हज़रत अबू तालिब घर वालों को ये कहा करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने दो, फिर खाना शुरू करेंगे। जब तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ना लाते थे तो खाना शुरू ना किया जाता था। जब तशरीफ़ लाते तो फिर खाना शुरू किया जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना खाने में बहुत ज़्यादा बरकत हो जाती। सब पेट भरकर खाना खा लिया करते थे, फिर भी खाना बच जाता था। घर में जो कुछ भी खाने या पीने को होता तो सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया जाता था, जिसकी बरकत से कम चीज़ भी सबके लिए काफ़ी पड़ जाती थी। एक बार मक्का मुकरमा में बहुत ज़्यादा कहत पड़ गया। मक्का मुकरमा के लोग आपस में एक दूसरे को कहते थे कि लातो अज़ा से बारिश की दुआ की जाए ताकि बारिश हो और मक्का मुकरमा वाले लोग कहत से निजात हासिल कर सकें। कुछ लोगों को यकीन था कि मनात बुत से दुआ की जाए तो फिर बारिश होगी। इनमें से एक बुजुर्ग ने कहा कि तुम जाहिलों वाली बातें कर रहे हो। हम में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की निशानी मौजूद है। तुम सीधे रास्ते को छोड़कर गलत रास्ता क्यों अपना रहे हो? लोगों ने कहा, ऐ बुजुर्ग, क्या आप हज़रत अबू तालिब का नाम लेना चाहते हैं? इस बुजुर्ग ने कहा कि जी हाँ, मैं यही तो आप तमाम लोगों से कहना चाहता हूँ। इसके बाद मक्का मुकरमा के लोग हज़रत अबू तालिब के घर की तरफ रवाना हो गए। हज़रत अबू तालिब के घर गए। उन्होंने हज़रत अबू तालिब के घर जाकर दरवाजे पर दस्तक दी। हज़रत अबू तालिब ने दरवाज़ा खोला तो लोगों ने कहा कि ए अबू तालिब, हम मक्का मुकरमा वाले अब मज़ीद कहत बर्दाश्त नहीं कर सकते। सब लोग भूख और प्यास का सामना कर रहे हैं। आओ हमारे साथ दुआ करो। हज़रत अबू तालिब के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नज़र आ रहे थे जैसे कि रात के वक्त चौदहवीं का चांद चमक रहा हो। हज़रत अबू तालिब के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और भी बच्चे थे, लेकिन अबू तालिब ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली पकड़ी हुई थी। हज़रत अबू तालिब अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़कर काबे का तवाफ करने लगे। मक्का के लोगों की नज़रें आसमान पर जमी हुई थी। आसमान बिल्कुल साफ था, किसी तरफ से भी बादल नजर नहीं आ रहे थे। देखते ही देखते बादल गरजने लगे। देखते ही देखते बारिश बरसने लगी। इतनी ज्यादा बारिश हुई कि हर तरफ पानी ही पानी नजर आने लगा। रवायत में है कि हज़रत अबू तालिब और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा एक मेले में जा रहे थे। ये जगह अरफात से तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर थी। हज़रत अबू तालिब और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे कि हज़रत अबू तालिब ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मेरे बेटे, मुझे प्यास लगी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बच्चे थे। उन्होंने कहा कि चचा जान, क्या आपको शदीद प्यास लगी है? हज़रत अबू तालिब ने जवाब दिया, जी मुझे शदीद प्यास लगी है।
چچا کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سواری سے نیچے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پتھر پر اپنی ایڑی ماری، اس پتھر سے پانی نکلنا شروع ہو گیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو طالب نے پیٹ بھر کر پانی پیا۔ جب دونوں سیر ہو گئے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر اپنی ایڑی ماری، وہ جگہ اسی طرح بن گئی جیسے کہ پہلے تھی۔ حضرت ابو طالب نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ بیٹا، میں نے اس سے پہلے اتنا میٹھا اور لذیذ پانی کبھی نہیں پیا۔ ابن حشام لکھتے ہیں کہ ایک نجومی جو لوگوں کی شکل دیکھ کر ان کا مستقبل بتا دیا کرتا تھا، جب وہ شخص مکہ میں آیا کرتا تھا لوگ اس شخص کے پاس اپنے بچوں کو لایا کرتے تھے۔ وہ شخص مکہ مکرمہ کے بچوں کو دیکھ کر بتا دیا کرتا تھا کہ یہ بڑا ہو کر کیا بننے والا ہے۔ اس بار وہ شخص مکہ مکرمہ میں آیا تو حضرت ابو طالب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شخص کے پاس لے گئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر بہت ہی کم تھی۔ قیافہ شناس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نظر دیکھ کر دوسرے بچوں کو دیکھنے لگا۔ جب قیافہ شناس نے وہاں موجود سب بچوں کو دیکھ لیا تو آخر میں اس نے کہا کہ اے حضرت ابو طالب، اس بچے کو میرے پاس لاؤ۔ حضرت ابو طالب نے اس بندے کی نظر پہچان لی کہ اس نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عجیب نظروں سے دیکھا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت ابو طالب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو وہاں سے لے کر چلے گئے۔ جب اس بندے کو علم ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا چچا حضرت ابو طالب لے کر چلا گیا ہے تو وہ شخص پکارنے لگا کہ اس بچے کو میرے پاس لاؤ، اس بچے کو تلاش کر کے میرے پاس لاؤ۔ قسم ہے وہ بچہ بڑی شان والا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت ابو طالب نے اس شخص کے یہ الفاظ سن لیے تھے۔ تمام مشہور راویوں نے اس واقعہ کو صحیح مسند کے ساتھ روایت کیا ہے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 12 سال ہوئی تو حضرت ابو طالب تجارت کے سلسلے میں شام کو جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں بھی آپ کے ساتھ شام کے سفر کو جاؤں۔ حضرت ابو طالب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر جانے کے لیے رضامند ہو گئے۔ ایک روایت میں اس طرح بھی بیان کیا گیا ہے، جب حضرت ابو طالب شام کے سفر کو جانے لگے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طالب کی اونٹنی کی لگام پکڑی اور فرمایا کہ چچا جان، آپ مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں، کیونکہ میرے والدین اس دنیا میں حیات نہیں ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات سن کر حضرت ابو طالب نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی اونٹنی پر بٹھا لیا اور سفر شام شروع کر دیا۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا تجارتی سفر تھا۔ جب یہ قافلہ ملک شام کے ضلع حوران کے قصبہ بصرہ کے مقام پر پہنچا تو قافلہ والے لوگوں نے وہاں پڑاؤ کیا۔ یہ عرب کے قافلوں کا دستور تھا کہ وہ بصرہ میں ضرور پڑاؤ ڈالتے تھے۔ قریب ہی ایک عیسائی راہب کی عبادت گاہ تھی، لیکن اس کے زہد و عبادت کی کثرت کی وجہ سے لوگ اسے بحری یعنی اللہ کا برگزیدہ بندہ کے لقب سے جانتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔